10 साल जेल में आजमाया। यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट में आजमाया है। मछली निकल गई, वो समुद्र में डाल दिए गए, मछली निकल गई। अल्लाह ताला ने मछली को हुक्म दिया कि देख ये तेरी ग़िज़ा नहीं है, ये हमारी अमानत है, तेरे पेट में रखी है अमानत, ये इनका इम्तिहान है, तेरे लिए अमानत है, ये ग़िज़ा नहीं है। ये तो 3 अंधेरियों में उन्होंने अल्लाह को पुकारा। 3 अंधेरियां, रात का अंधेरा, समंदर का अंधेरा और मछली के पेट का अंधेरा। रात का अंधेरा खुद ही मुहैब है, फिर समंदर के अंदर का अंधेरा बड़ा हैबतनाक होता है। समंदर के अंदर अंधेरा और मछली के पेट का अंधेरा। 3 अंधेरों में उन्होंने अल्लाह को पुकारा। 3 अंधेरों में ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। अल्लाह ताला फरमाते हैं फस्तजबना लहू मिनल गम, उस गम से हमने उनको निकाल दिया, उस गम से निकाल दिया। मछली ने समंदर के किनारे आकर उनको उगल दिया और वो सही सालिम निकला। और आगे खुशखबरी है, कितनी बड़ी खुशखबरी है, इसी आयत का आखिर का हिस्सा है। कितनी बड़ी खुशखबरी है, ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़। ये तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने पढ़ा, यूनुस अलैहिस्सलाम ने पढ़ा। फिर अल्लाह फरमाते हैं फस्तजबना लहू मिनल गम, उनको हमने गम से नजात दी। और आगे हम सबके लिए क़यामत तक के आने वाले मोमिनीन के लिए खुशखबरी है, वो कज़ालिका नुंजिल मोमिनीन, हम इसी तरह मोमिनीन को रंजो गम से नजात देंगे जब वो हमें पुकारेंगे, जैसे अपने यूनुस ने हमें पुकारा है और हमने उनको गम से नजात दी है। जब भी मोमिनीन हमें पुकारेंगे कज़ालिका कज़ालिका कज़ालिका, इसी तरह नुंजिल मोमिनीन, हम मोमिनीन को उनके रंजों और गमों से नजात देंगे। कैसी बड़ी खुशखबरी क़यामत तक के आने वाले मोमिनीन के लिए अल्लाह ने दी है कि हमने अपने बंदे यूनुस को जिस तरह 3 अंधेरियों में से उनके पुकारने पर उन्हें नजात दे दी, उनके गम और रंज से नजात दे दी। क़यामत तक के मोमिनीन जब हमें पुकारेंगे हम उनको कज़ालिका नुंजिल मोमिनीन, हम उनको उसी तरह उनके रंजों और गमों से नजात देंगे। किसी बड़ी क़यामत तक के आने वालों के लिए अल्लाह ने खुशखबरी बता दी कि मेरे बंदों मुझे पुकारोगे तो मैं जैसे मेरे बंदे यूनुस को मैंने नजात दी है 3 अंधेरों में से, तुम्हें भी तुम्हारे रंजों गमों से नजात दूंगा। तो मेरे भाइयों, दुनिया इम्तिहान गाह है। नबियों का अल्लाह ने इम्तिहान लिया और हम सबको दुनिया में इम्तिहान के लिए भेजा है। इम्तिहान शुरू होता है अजान से कि जब मुसलमान के घर बच्चा पैदा होता है सबसे पहले उसके कान में अजान देते हैं, इकामत पढ़ते हैं, उसको नहला धोला कर पहला काम के बच्चे के एक कान में अजान पढ़ो, इसके दूसरे कान में इकामत पढ़ो। ये कोई रस्म नहीं है, दीन की कोई चीज रस्म नहीं है, वो एक हकीकत है कि तू दुनिया में आया है, तेरे कान में सबसे पहली आवाज क्या पड़े? अल्लाह बड़े हैं, अल्लाह बड़े हैं, सब कुछ उनके हाथ में है, सारी कुव्वत सारी कुदरत उनकी है। अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके से तुझे कामयाबी मिलेगी दुनिया में आखिरत में। तो अजान सबसे पहला
زندگی کا امتحان شروع ہوتا ہے اذان سے اور ختم ہوتا ہے نماز پر. نماز کون سی نماز؟ نماز جنازہ. تو امتحان شروع ہوا ہے, پیدا ہوئے ہیں, امتحان شروع ہو گیا, اذان دی گئی ہے اور ختم ہوگا جنازے. کہ ختم ہو گیا اب امتحان, اب امتحان ختم ہو گیا, اب ختم ہو گیا امتحان. علماء فرماتے ہیں کہ موت ہر آدمی کے لیے قیامت ہے. وہ اجتماعی قیامت جو تمام انسانوں کے لیے آئے گی, وہ تو جب آئے گی, وہ تو اللہ کے علم میں ہے, کسی کے علم میں نہیں ہے. وہ اللہ نے کسی کو نہیں بتایا کہ وہ قیامت کب آئے گی, لیکن ہر آدمی کی قیامت اس کی موت ہے. اس کی موت اس کی قیامت ہے. تو زندگی کا امتحان شروع ہوا اذان سے. اذان کوئی رسم نہیں ہے, وہ زندگی گزارنے کا دستور ہے. لوگ کہتے نہیں یہ ہمارا دستور ہے بھائی, ہم اس کے تابع ہیں, یہ ہمارا دستور ہے, ہم اس کے تابع ہیں. تو اذان ہمارا دستور ہے. سب سے پہلے اذان دی گئی کہ تجھے زندگی اس دستور پر گزارنی ہے. اور جب مریں گے تو سب سے پہلے اسی کا سوال ہوگا. جو پہلا سبق اذان. اور جب میت کو دفن کر کے دفن کرنے والے گھروں کو طرف لوٹتے ہیں تو حدیث شریف میں آتا ہے کہ ابھی وہ گھروں تک پہنچے نہیں کہ فرشتے آ کر اٹھاتے ہیں. اٹھ, اللہ کے نام, اللہ کے حکم سے اٹھ, اور اسے بٹھا کر اس سے پوچھتے ہیں 3 سوال کہ تیرا رب کون ہے؟ تیرا رب کون ہے؟ تجھے دنیا میں آتے ہی بتایا گیا تھا کہ تیرا رب اللہ ہے. پہلا سبق یہی دیا گیا تھا. جو سبق دیا جاتا ہے اسی کا سوال کیا جاتا ہے. ایسا نہیں ہوتا کہ سبق نہ دیا جائے اور سوال کر لیا جائے. اگر سبق نہ دیا گیا اور سوال کیا گیا تو طالب علم کہے گا کہ حضرت آپ نے سبق تو دیا نہیں, آپ سوال کیسے کر رہے ہیں مجھ سے؟ بھئی آپ نے جو سبق مجھے نہیں دیا اس کا سوال آپ کیسے کر رہے ہیں؟ تو سبق پہلا ہے اذان, کہ تجھے سب سے پہلے کہا گیا تھا اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, 4 مرتبہ اللہ اکبر, اشہد ان لا الہ الا اللہ. کسی کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے, سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے. پیدا بھی اسی نے کیا ہے اور قدرت بھی اسی کو ہے. تو پہلا سوال خبر میں جاتی ہے, پوچھا جائے گا تیرا رب کون ہے؟ اگر دنیا میں زندگی اللہ کو رب مان کر گزاری ہے, اس کو بڑا مان کر گزاری ہے, اس کے حکم کو بڑا مانا ہے, اس کے آگے سر جھکایا ہے, تو کہے گا کہ میرا رب اللہ ہے جس کے حکم پر میں نے اپنی زندگی گزاری ہے. پھر پوچھا جائے گا کہ تیرا دین کیا ہے؟ دنیا میں تیرے جینے کا کیا راستہ تھا؟ کس طریقے پر تو جی کر آیا, زندگی گزار کر آیا؟ اگر یہ دین پر زندگی گزار کے گیا ہے تو کہے گا کہ میرا دین اسلام ہے, جس پر میں جیا ہوں, جس پر میں نے زندگی گزاری ہے, وہ میرا دین ہے اسلام. تیسرا سوال کیا جائے گا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرے مبارک دکھا کر پوچھا جائے گا کہ یہ کون ہے, جانتا ہے تو ان کو؟ اگر حضور کے طریقے پر زندگی گزاری ہے تو کہے گا کہ میرے وہ محبوب نبی ہیں, میں ان کے طریقے پر جیا ہوں, ان کے طریقے پر مرا ہوں. اور اگر زندگی ان کے طریقے پر نہیں گزاری ہے تو کہے گا ہائے ہائے مجھے پتہ نہیں.